बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या करना है और किस तरह से करना है और इनका मूड क्या है, उसके लिए आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत पेश नहीं आती। इमरान खान साहब की जो ताज़ा तरीन लेटेस्ट उनकी इंस्ट्रक्शंस होती हैं या उनका जो एक्स अकाउंट फाल होने के बाद कोई भी बयान आता है तो वो ये ज़ाहिर करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब क्या करने जा रही है या किस मूड के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैठी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्या होने जा रहा है या PTI के ख़िलाफ़ जो एक अगला इंतकाम है वो क्या लिया जाएगा उनसे, उसके लिए आपको भी दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। फैसल वाडा को कहीं भी किसी भी जगह पर बैठे आप सुन लें तो आपको पता चल जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्या होने जा रहा है। फैसल वाडा वो आदमी है जिनके मुंह से निकली हुई बात इसलिए अब अहमियत की हामिल महसूस होती है क्योंकि वो जहाँ से बात करते हैं उसी रास्ते से होता हुआ PTI के ख़िलाफ़ एक इंतकाम जो है वो आगे बढ़ता है। एनीहो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो इंतकाम है वो माइनस इमरान खान है। ये कोशिशें पिछले एक लंबे अरसे से हो रही हैं, लेकिन अब इसके अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा शिद्दत आ गई है। उसकी जो हालिया मिसालें हैं वो आपको ही बताएंगी कि कहीं ना कहीं ये सोचा जा रहा है और इसके बदले में या इसके मुकाबले में इमरान खान साहब क्या लॉन्च करेंगे ये भी मैं आपको बताती हूँ। मामला ये है कि कल जिस तरह से अलीमा खान, उनकी बहनें और पार्टी की दीगर लीडरशिप को पकड़ा गया, जिस तरह से नेशनल असम्बली के अपोजिशन लीडर को और पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर को पकड़ के कैदी वैन के अंदर डाल के चक्री पर ले जाकर छोड़ा गया, उसके अंदर जो बड़े भद्दे और भोंडे तरीके से जो एक निचली हरकत की वो ये कि भाई जाहिर सी बात है सुबह से भूखे प्यासे हैं, कहीं बैठेंगे खाना तो खाएंगे। उनकी खाना खाते हुए वीडियो बना के अपलोड की गई और ये तासुर दिया गया कि भाई ये तो चिल माहौल में है, इनको तो कुछ नहीं किया गया और ये तो बैठे आराम से जो है वो शिनवारी होटल पे बैठे आराम से कढ़ाइयाँ उड़ा रहे हैं। दूसरी बात ये है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है और इनके समेत इमरान खान साहब की बहनें इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गई। उन्होंने वहाँ पर जाकर दरख्वास्त डाली। उन्होंने कहा कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी जो बेंच था उसने ये अहकाम सादिर किए थे कि किस तरह और किन किन ने किस तरीके से आगे जाके इमरान खान साहब से मुलाकातें करनी है। वो दरख्वास्त लेकर पहुँचे मगर दरख्वास्त मुकर्रर नहीं हुई। PTI का मुतालबा था कि आज ही दरख्वास्त लगे, लेकिन अदालत की तरफ से आज दरख्वास्त को मुकर्रर नहीं किया गया, केस को मुकर्रर नहीं किया गया और बड़ी मायूसी और बददली के साथ जो है PTI लीडरशिप और इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रवाना हो गई। एक बहुत ही अहम शख्स तहरीक इंसाफ से जिनसे मेरी बात हुई तो मैंने उनसे ये अर्ज़ किया कि क्या मामला है, अदालतों से आप लोगों को इंसाफ तो मिलता नहीं है, बार बार फिर भी जाते हैं, अदालत की कुंडी खटखटाते हैं, दरवाज़ा खुलने की उम्मीद लगाते हैं, मगर सबके लिए दरवाज़ा खुलता है अदालत का, PTI के लिए, तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए स्पेशली ये दरवाज़ा नहीं खुलता, तो फिर बार बार जाके उस दरवाजे पे दस्तक देने का मकसद क्या है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन रहनुमा ने बताया कि पूरी पार्टी लीडरशिप ये सोचती है और वो ये समझती भी है कि अब अगर हमने अदालतों का रास्ता अब छोड़ दिया, वर्कर बाहर निकल आया, एहतजाज शुरू हो गया, तो ऐसे सूरत में एक प्लान ये बनाया जा रहा है कि दूसरा 9 मई किसी भी तरह से हो और इसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ वो तीर भी चला दिया जाए जो अभी तक नहीं चला और वो है माइनस इमरान खान का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान में सरवाइव करने के लिए इमरान खान साहब से किनारा कशी करनी पड़ेगी। ये एक फार्मूला है जो उसको बिल्ड कर दिया गया बिल्कुल उसी तर्ज पे जिस तरह से MQM को तोड़ा गया और MQM में से इन्होंने अल्ताफ़ हुसैन को माइनस किया और MQM पाकिस्तान को सरवाइव करने के लिए पाकिस्तान के धड़े के नाम से इनको यहाँ पर मौका दिया गया कि आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर अपना किरदार अदा कर सकते हैं और इन्होंने अल्ताफ़ हुसैन के तमाम मामलात से जो है वो किनारा कशी इख्तियार कर ली। अल्ताफ़ हुसैन हो या इमरान खान साहब हो, इनका कंपैरिजन किसी सूरत नहीं बनता क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन में और इमरान खान साहब के बयानिए में, इनके गुफ्तगू में, पाकिस्तान के लिए जज्बात में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसलिए इनको बिल्कुल MQM पाकिस्तान की तरह PTI पाकिस्तान नहीं बनाया जा सकता और PTI पाकिस्तान बनाया जाना क्या आसान होगा, ये एक वो नाजुक सवाल है जिसके ऊपर जब भी बात होती है तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर ज़्यादा बात होती है, इसके असरात क्या मुरतब होंगे उस पर ज़्यादा बात होती है। कोई ये बात नहीं करता कि नहीं जी खान साहब माइनस नहीं हो सकते, लेकिन हर शख्स ये बात करता है, हर समझ बूझ वाला आदमी ये बात करता है कि अगर इसके ऊपर काम हो रहा है या सोचा जा रहा है कि जी खान साहब को माइनस किया जाए, अगर माइनस कर दिया जाता है तो असल सवाल ये है कि फिर इसके असरात क्या मुरतब होंगे। ये वो नाजुक सवाल है। अगर तारीख के पैराए में हम देखें तो पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं, सियासी रहनुमा हैं
جن کو مائنس کرنے کی کوششیں ہوتی رہی ہیں. اس میں بے نظیر بھی شامل رہی ہیں, ذوالفقار بھٹو بھی اس میں شامل رہے ہیں, میاں نواز شریف کا بھی اس میں نام آتا رہا کہ ان کو بھی مائنس کر دیا جائے گا. لیکن ہر ممکن کوشش کے باوجود ان لیڈروں کو, ان سیاسی رہنماؤں کو مائنس نہیں کیا جا سکا. اس وقت میں اور آج کے وقت میں بھی زمین آسمان کا فرق ہے. عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی میں, ان کے جو مقبولیت کا گراف ہے اس کے, اور ان تمام لیڈروں کی جو سیاسی جد و جہد ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. عمران خان صاحب کو مائنس کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا, یہ ناممکن بھی نہیں ہے مگر یہ اتنا آسان بھی نہیں ہوگا. اس کی کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. اگر آپ حقیقت پر مبنی بات کرتے ہیں تو ماضی میں یہ کوششیں جیسے میں نے بتایا ہمیشہ ناکام رہی ہیں. اب عمران خان صاحب کے دور کے اندر تو ممکن ہی نہیں نظر آتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں یوتھ ایک بہت بڑے نمبر میں ہے, بہت بڑی تعداد میں ہے, اور وہ یوتھ صرف عمران خان کو اپنا لیڈر مانتی ہے. اس کے علاوہ وہ کسی دوسرے شخص کی, چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو, اس کی بات سننے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی کے اندر ٹکڑے کیے گئے ہیں, اور یہ ٹکڑوں کی نوعیت مختلف ہے. کسی کو کسی طرح توڑ دیا گیا, کسی کا دھڑا کسی طرح سے بنا دیا گیا, کسی ایک قانون کے اوپر ان کے اندر اختلاف پیدا کر دیا, کسی ترمیم کے اندر اختلاف پیدا کر دیا. اب بل کے اوپر بھی ہمیں تحریک انصاف کے اندر جو مائن اینڈ منرلز بل ہے اس کے اوپر اختلاف نظر آ رہا ہے, اور ایسا لگتا ہے کہ ہر پارٹی کے اندر جو موجود ہر شخص ہے اس نے خود کو عمران خان سمجھ لیا ہے, اور اسی بنیاد کے اوپر وہ باقی جتنی بھی قیادت ہے یا لیڈرشپ ہے اس سے اختلاف کرتا ہے. لیکن یہ لوگ جتنا بھی اختلاف کرتے ہیں مگر اختلاف کے باوجود یہ جب ایک چھتری کے نیچے آتے ہیں, اس چھتری کا نام عمران خان ہے, اس مقبولیت کا نام عمران خان ہے, اس سائے کا نام عمران خان ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کی تمام لیڈرشپ یہ بڑی اچھی طرح سے جانتی ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر مائنس کروا کے ہم چودھری بن بھی جاتے ہیں تو ایسی صورت میں نہ پبلک ہے نہ ووٹ ہے, اور بے عزتی الگ ہے. سر اونچا کرنے کی بجائے آنکھیں نیچی اور گردن جھکا کے یہ عوام کے درمیان نکلیں گے تو یہ کون سی عزت ہوگی. تو وہ یہ بات جانتے ہیں بڑی اچھی طرح سے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے, عمران خان کی چھتری سے جو بندہ نکلے گا پی ٹی آئی میں سے اس کا مستقبل وہی ہوگا جو اس وقت پرویز خٹر یا دیگر قیادت کا ہو رہا ہے. کبھی ایک کونے پہ بیٹھتے ہیں, کبھی دوسرے کونے کی چھتر چھاں کے نیچے چلے جاتے ہیں. اب ان کا کوئی مستقل ٹھکانہ نہیں ہے, وہ بلکہ خانہ بدوش سیاستدان کی طرح اپنی زندگی جو ہے وہ گزارنے پر مجبور ہو گئے. پھر تیسری ایک بات یہ ہے کہ اگر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ خان صاحب کو مائنس کر دیا جاتا ہے, چلیے سمجھ لیتے ہیں کہ ہر کوشش جو کامیاب کی جا سکتی ہے وہ کر دی جاتی ہے, خان صاحب کو ملک اور قوم کی خاطر جو ہے وہ جذباتی کر کے بٹھا دیا جاتا ہے, عمران خان صاحب کیسز اپنے بھگتتے ہیں مگر ملک قوم کی خاطر مذاکرات آگے کرنے دیتے ہیں, یا آپ ایک آئیڈیل سچویشن بنا لیں کہ خان صاحب کو مائنس کر دیا. آپ سمجھ لیجئے کہ مائنس کر دیا, وقتی طور پہ شاید یہ ایک ریلیف ہوگا موجودہ پولیٹیکل سسٹم کے لیے, موجودہ سیاسی مخالفین کے لیے, موجودہ سیاسی جماعتوں کے لیے. شاید یہ ایک ریلیف ہو کہ عمران خان کو مائنس کرنے کے بعد ان کے درمیان ایک مقابلے کی فضا ہے جو ختم ہو جائے گی. لیکن لانگ ٹرم کے اندر اگر آپ دیکھیں تو اس کے ہمیں جو اثرات نظر آتے ہیں وہ صرف نقصانات کی صورت میں آتے ہیں, وہ صرف نقصان کی صورت میں آتا ہے. پبلک مستقبل میں ہمیشہ کے لیے مایوس ہو جائے گی اس انتخاب کے سسٹم سے, موجودہ پولیٹیکل سسٹم سے, اپنے فیوچر سے, اور پاکستان کے اندر پنپنے والی پالیسیوں سے. اور عوام یہ سمجھ جائے گی کہ جو ان کا محبوب اور پسندیدہ لیڈر ہوگا وہ بیسیکلی پسندیدہ نہیں ہوگا. جو جمہور کی پسند ہے وہ جمہور کی ہی رہے گی مگر ملک کے لیے کچھ اور سوچا جائے گا. عوام اور پاکستان کے لیے اس کے جو اثرات ہیں لانگ ٹرم میں وہ کچھ اچھے ثابت نہیں ہوں گے, اور شاید بہت ہی زیادہ وہ تشویشناک بھی ہو جائیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ کوشش کرنا کہ جی پی ٹی آئی کو توڑ کے پی ٹی آئی پاکستان بنا دی جائے, تو یہ ایک ایسی سوچ ریکھا سا فارمولا ہوگا جو باؤنس بیک کرے گا اور بدترین طریقے سے کرے گا. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.